मरहबा कलेक्शन, एक ही छत के नीचे फैशन का सारा सामान। मरहबा कलेक्शन में उम्दा क्वालिटी के कपड़ों के अलावा शूज, लेडीज फैंसी चप्पल, जेंट्स चप्पल एंड हौजीरे आइटम्स वगैरह भी मिलेंगे। हमारा पता याद रखें, जमहूर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास, मालदा चौक, मालेगांव। सियासी तकरीर करने के लिए नहीं खड़ा हुआ हूँ। दो मुद्दे हैं जिस पर मुझे गुफ्तगू करनी है, वरना मालेगांव के बेशुमार मसाइल। आज नशे को लेकर के हम परेशान हैं। कुत्ता गोली खा करके हमारे नौजवान कटर लेकर के निकलते हैं, किसी का मोबाइल छीन लेते हैं, किसी के हफ्ते भर की पगार छीन लेते हैं और फिर कटर मार देते हैं। इस तरह की जो सूरत हाल है मालेगांव के लिए, वो भी एक मसला है। आज पुलिस डिपार्टमेंट के लोग अगर यहाँ हो तो मेरी ये बात नोट कर लें कि इस शहर को नशा मुक्त करने के लिए बहुत सारे लोगों ने कोशिश की। हमारे जो सीनियर एसपी हैं शाहजी ओमद साहब, वो खुद इस मामले को लेकर के बहुत फिक्रमंद है, लेकिन मकामी पुलिस स्टेशन के जो जिम्मेदारान हैं वो 10-20 पूड़ी रखने वाले छोटे छोटे दुकानदारों पर रेड कर रहे हैं और उनके ऊपर केस बनाया जा रहा है। लेकिन जो लोग बड़ा माल लेकर के मालेगांव आते हैं, कोई कच्ची है और कोई मेमन है और कोई अंसारी है और कोई दखनी है, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन जो लोग लाखों रुपये का माल लेकर के आते हैं, आप कभी उनके ऊपर रेड नहीं करते। एक किराने की दुकान पर अगर 10-20 पूड़ी मिल गई तो आप केस बना दे रहे हैं। एक पान की टपरी वाला 10-20 पूड़ी अगर रखा है तो आप केस बना दे रहे हैं। लेकिन जो लाखों रुपये का माल लेकर के आ रहे हैं और जो कंपनियां करोड़ों रुपये का माल तैयार कर रही हैं, आज तक आपने उनके ऊपर रेड नहीं की। आज कुत्ता गोली खा करके जिस तरह लूट मार की जा रही है, मालेगांव में जिस तरह 2 व्हीलर की चोरी हो रही है, अब तो बात इससे आगे बढ़ गई, 4 व्हीलर की भी चोरी हो रही है। एक चोर भी पकड़ा नहीं जाता। और मालेगांव में ऐसा हो रहा है कि गाड़ी चोरी की जाती है और कुछ लोग आगे कहते हैं कि तुम्हारी गाड़ी मिल जाएगी, तुम 10,000 रुपया दे दो, गाड़ी आपको वापस मिल जाएगी। यानी गाड़ी हमारी चोरी होती है और हमसे 10,000 15,000 ले करके गाड़ी हमारे घर पहुंचा दी जाती है। चोरों ने एक नया तरीका इख्तियार कर लिया। जाहिर बात है, बगैर आपकी सरपरस्ती के ये काम नहीं हो सकता, ये हम मान के चल रहे हैं। पुलिस डिपार्टमेंट के कुछ लोग हैं, मैं डिपार्टमेंट के जिम्मेदारान से कहता हूँ, ये आपकी सफ में काली भेड़ है जो पूरे डिपार्टमेंट की बदनामी का सबब है। 2 व्हीलर चोरी होती है, आप 10,000 रुपया दो, गाड़ी मिल जाएगी, नहीं दोगे गाड़ी चिल्लर हो जाएगी। ये जो सूरत हाल मालेगांव में है, इसे बदलना होगा। आज हम सरकार से मुराद लेने के लिए और प्राइवेट बिजली कंपनी के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने के लिए यहाँ जमा हुए। प्राइवेट बिजली कंपनी, पहले मैं मानता था कि ये मुसीबत है, आज तो सभी समझ रहे हैं कि ये बहुत बड़ी मुसीबत है। और मैं ये प्राइवेट बिजली कंपनी को बहुत साफ सफाई के साथ ये कहना चाहता हूँ कि हम कानूनी तौर पर तुम्हारे पीछे लगने वाले। जो एग्रीमेंट इन्होंने किया है, इन्होंने उसको फॉलो नहीं किया। अभी आपने सुना कि 20 करोड़ रुपया सालाना इंफ्रास्ट्रक्चर दुरुस्त करने के लिए इनको खर्च करना था, इन्होंने खर्च नहीं किया। सरकार 20 करोड़ रुपया सालाना खर्च करेगी, वो भी खर्च नहीं हो रहा है। एग्रीमेंट था कि ट्रांसफार्मर बड़े लगाए जाएंगे और कभी ऐसा नहीं होगा कि ट्रांसफार्मर ओवरलोड हो। आज तो ऐसा है कि हमें नया कनेक्शन नहीं मिल रहा है। चोरी करने वाले धूम से जो है अपना काम कर रहे हैं, ईमानदारी से नया कनेक्शन लेने वालों को मीटर नहीं दिया जा रहा है। कहा जाता है कि ये ट्रांसफार्मर ओवरलोड है। अरे ओवरलोड है, उसको अंडरलोड करना आपकी जिम्मेदारी है।
اگر آپ کو نیا کنیکشن چاہیے تو سرکار کا قانون یہ ہے کہ جہاں ساری صورتحال ٹھیک ہو 10 دن میں نیا کنیکشن ملنا چاہیے، 15 دن میں کنیکشن ملنا چاہیے، سب اسٹیشن نہ ہو 45 دن میں نیا کنیکشن ملنا چاہیے۔ آج لوگوں نے لاکھوں روپیہ خرچہ کیا اور لاکھوں کروڑ کا شیڈ بنا کر کے، لوم لگا کر کے آج لوگ سال بھر سے انتظار کر رہے نیا کنیکشن مل جائے، آپ نیا کنیکشن نہیں دے رہے ہو۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں آج اس اسٹیج سے ان لوگوں کی آواز ہے، ہم لوگ پرائیویٹ بجلی کمپنی کے خلاف قانونی طور پر اور اسی طرح زمین سے جڑ کر کے ان کے خلاف تحریک چلانا چاہتے، اور ظاہر بات ہے چور ہم نہیں ہے، جو چور ہے وہ اپنے آپ کو سمجھ رہا ہے کہ کون چور ہے۔ اس لیے اگر ہم صحیح طریقے سے قانونی طریقے پر اگر لڑائی لڑیں گے، اور جیسا ابھی آپ نے سنا کہ گاؤں کے سامنے راؤ کی نہیں چلتی، اگر گاؤں کھڑا ہو جائے گا پرائیویٹ بجلی کمپنی کو بھاگنا پڑے گا۔ یہ مالیگاؤں ایک تاریخی اور ایتہاسک شہر ہے کہ مالیگاؤں کے لوگوں نے جب پورے ہندوستان پر انگریزوں کی حکومت تھی تو مالیگاؤں سے انگریزوں کو بھگا دیا تھا، اور مالیگاؤں میں 3 دن آزاد ہند حکومت قائم کی تھی۔ تو مالیگاؤں اپنے اندر ایک تاریخ رکھتا ہے، اور ہم لوگ اس سلسلے میں بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ میں اپنی تحریک شروع کرنے سے پہلے یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ پرائیویٹ بجلی کمپنی کے ذمہ داران سن لیں، اس بات کو نوٹ کر لیں کہ ہم پر جو چوری کے الزامات لگائے جا رہے ہیں، اسی طرح جو ہے بڑے چوروں کو چھوڑ کر کے چھوٹے لوگوں کو جس طرح پریشان کیا جا رہا ہے، کارخانے داروں کی اگر 1 مہینے کی 2 مہینے کی اگر بجلی بل باقی ہے کنیکشن کٹ کر دیا جا رہا ہے، یہ ظلم برداشت ہم نہیں کریں گے۔ آج کے بعد اگر کسی کے ساتھ کوئی تکلیف دی جاتی ہے، کوئی معاملہ ہوتا ہے، ہم آ کر کے کھڑے ہو کر کے اس مسئلے کو حل کروائیں گے، اور تمہیں حل کر کے دینا ہوگا۔ ہم آپ کو کوئی مہلت نہیں دینا چاہتے کہ آپ 3 مہینے کے اندر ٹھیک کرو، نہیں تو ہم ایسا کریں گے، ہم ویسا کریں گے۔ کل سے ہم اپنی تحریک کا آغاز کر رہے ہیں۔ مالیگاؤں میں کسی کو اگر پرائیویٹ بجلی کمپنی کی طرف سے کوئی تکلیف ہے، آپ ہم سے ملیے، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ ہم حل کروا کر کے دیں گے۔ ظاہر بات ہے ہم گنہگار نہیں ہیں، گنہگار پرائیویٹ بجلی کمپنی کے لوگ ہیں، انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی ہے۔ جب ان کے ساتھ بیٹھ کر قانونی نکات کو سامنے رکھ کر بات کی جائے گی تو انہیں کیا، ان کے باپ کو بھی بات ماننی پڑے گی۔ اس لیے ہم یہاں سے ایک تحریک کا آغاز کر رہے ہیں۔ آپ کو اگر کوئی تکلیف ہے آپ آئیے، آ کر کے ملیے، ہم آپ کا مسئلہ انشاءاللہ حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ میں پاور لوم تنظیموں کے تمام ذمہ داران کو مبارکباد دوں گا کہ آپ نے ایک جٹ ہو کر کے آج اس بات کی کوشش کی ہے اور آغاز کیا ہے کہ ہمارے مطالبات حل ہوں۔ ہمارا مسئلہ ایک سرکار سے جڑا ہوا ہے، ایک پرائیویٹ بجلی کمپنی سے، اور انشاءاللہ دونوں مرحلوں پر ہم آپ کی رہنمائی کریں گے، اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم سرکار سے بھی پلین سادہ پاور لوم کے لیے مراعات حاصل کرے اور اسی کے ساتھ پرائیویٹ بجلی کمپنی سے بھی نجات حاصل کرے۔ اس بات کی ہم لوگ کوشش کریں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جے ہند، جے مہاراشٹر۔